गुस्ल भी करे। फैज़ा ततहरना, बस जब वो अपने आप को पाक करें, फ़अतूहुन्ना, फिर आइए उनके पास, मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, जैसा अल्लाह ताला ने तुम्हें अमर किया है। अब अल्लाह ताला ने कहीं भी अमर नहीं फरमाया पूरे कुरान करीम के अंदर, ये तरीका अल्लाह ताला ने सिखाया नहीं कि तुम अपनी बीवियों के साथ इस तरह जिमा करो। लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। तो इससे मुराद है कि जिबिल्लत के अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरह ये चीज़ रखी है, हैवानात की जिबिल्लत में भी रखा हुआ है। हैवानात अपने दीगर मादा हैवानात को देखते तक नहीं, लेकिन जब उनको ज़रूरत होती है और विलादत का वक़्त आ जाता है तो नर हैवान मादा हैवान के करीब आता है और वो उस तरीके से उसके साथ मिलता है और जिमा करता है जिस तरीके से बच्चा पैदा होता हो, और उस रास्ते से उसके साथ मिलता है जिस रास्ते से बच्चा पैदा हो रहा हो। चूंकि हैवानात के अंदर भी तो दो रास्ते हैं, मगर वो हैवान की जिबिल्लत में भी अल्लाह ताला ने ये बात रखी है कि वो अपने मादा हैवान के साथ उस जगह में जिमा नहीं करता जिस जगह में तलवीस है और औलाद पैदा नहीं होती। तो इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ जिबिल्लत की तरफ हुक्म किया, वयसअलूनका अनिल महीज़, और तुमसे लोग पूछते हैं हैज के बारे में, कुल आप कह दे हुआ अज़न, ये एक ज़रर रसा गंदगी है। फ़अतज़िलुन निसाअ, पस तुम दूर रहो औरतों से, फिल महीज़ हैज के दौरान, वला तक़रबूहुन्ना, और तुम उनके करीब मत जाओ, हत्ता यतहुरना, यहाँ तक कि वो पाक हो जाएं। फ़ैज़ा ततहरना, जब वो खुद को पाक करे, फ़अतूहुन्ना, फिर उनके पास आया करो, मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, जैसे अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है, यानी तुम्हारी जिबिल्लत के अंदर जो रखा हुआ है। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, यकीनन अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, चाहता है तौबा करने वालों को। अगर तुम लोगों से इससे पहली कोई गलतियां हुई हों तो उससे तौबा करो, अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा। वयुहिब्बुल मुतत्तहिरीन, और अल्लाह ताला मोहब्बत करते हैं पाकी करने वालों के साथ, जो खुद को पाक और साफ रखता है, गंदगियों से दूर रहता है और तौबा करने में पहल करता है, तो अल्लाह ऐसे लोगों के साथ मोहब्बत करते हैं। निसाउकुम हर्सुल लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए खेत हैं, ज़राअत है तुम्हारे लिए, यानी तुम्हारी बीवियां जो हैं ये तुम्हारे लिए ऐसा है जैसे कि किसी खेत के अंदर कोई चीज़ तुखम बोया जाता हो। तो औरतें भी अपने शहवत को साकिन करने के लिए अल्लाह ताला ने बीवियां हमें नहीं दी हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ अपनी पानी बहाकर और अपना ख्वाहिश मिटाकर उनसे मिलें, नहीं, बल्कि औरतों के अंदर अफजाइश नस्ल जैसी नेमत रखी हुई है जिससे अल्लाह ताला अपने बंदों में इजाफा फरमाते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये तुम्हारे लिए खेती है। निसाउकुम, तुम्हारी बीवियां, हरसुन, खेती है, लकुम, तुम्हारी लिए, फअतू हरसकुम, लिहाजा तुम आया करो अपनी खेतियों को, अन्ना शिअतुम, तुम जब चाहो। इस अन्ना के बारे में बहुत सारे मुफस्सिरीन ने अन्ना का माना ये किया है कैफ़ा शिअतुम, कि तुम जिस तरह आना चाहते। अब इस तरह आने से कुछ नाकारा लोगों ने नाकारा किस्म के रिवायात घड़ लिए हैं।
اس لیے کہ یہاں معنی میں تبدیلی کر کے وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ایک روایت داغ دیتے ہیں، پھر لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کی تفسیر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور کسی کو جرت بھی نہیں ہوتی، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بیہودہ تفسیریں نہیں فرماتے، یہ لوگوں نے ان کے نام پر تھوپے ہوئے ہیں۔ اب بخاری کے اندر ایک روایت اس کے بارے میں وضع کی گئی ہے کہ ابن عمر سے روایت ہے، لمبی روایت ہے، پوری بات ہمیں صرف مقصد کی بات کرنی ہے کہ ابن عمر نے فرمایا کہ یہ آیت اللہ تعالیٰ نے اس لیے نازل فرمائی ہے کہ تم اپنے بیویوں کے پاس پیچھے کی طرف سے آیا کرو۔ اے فی الادبار کا لفظ وہاں آیا ہے، اس کے بارے میں پھر فتح الباری نے اپنی تحقیقیں کی ہے، اس پر کافی مثالیں پیش کی ہیں، اور عمدۃ القاری میں امام عینی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بڑی تحریریں پیش کی ہیں، اور اس کے علاوہ 2 کتابیں بھی اس پر لکھی گئی ہیں پچھلے زمانوں میں۔ یہ روایت ایسی ہی ہے، بہرحال روایت من گڑت ہے۔ پیچھے کی طرف سے عورت میں آنا یہ من حیث امرکم اللہ کے خلاف ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حیوانات کی جبلت میں جو کچھ رکھا ہے تو کوئی حیوان دوسرے حیوان کے پیچھے کے راستے سے نہیں ملتا، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے انسان کی جبلت کے اندر بھی یہی رکھا ہے کہ انسان اگر آتا ہے تو اس راستے سے آتا ہے، لہٰذا انا شئتم کا ترجمہ جس طرح کہ عام مفسرین نے یہ کیا ہے، فأتوا حرثکم، تم آیا کرو اپنی کھیتی میں، انا شئتم جس طرح تم چاہتے ہو، تو جس طرح چاہتے ہو سے لوگ یہی معنی نکالتے ہیں کہ پھر پیچھے کی طرف سے بھی آیا کرو، لہٰذا معنی یہ ہے فأتوا حرثکم، تم آیا کرو اپنی کھیتی میں، انا شئتم جب چاہو۔ جب چاہو کا معنی یہ ہے کہ سوائے ان چیزوں کے جب اللہ تعالیٰ نے جو منع کیا ہے کہ فاعتزلوا النساء فی المحیض، حیض کے دوران نہ آیا کرو، اولاد پیدا ہوتی ہے، نفاس ہوتا ہے، وہاں بھی گندگی ہوتی ہے، لہٰذا ان حالات کے علاوہ تم جب چاہو آ سکتے ہو، لیکن کھیتی کی طرف آیا کرو۔ وقدموا لانفسکم، اور تم آگے بھیجا کرو اپنے فائدے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے نیکیاں آگے بھیجا کرو، تم وہ کام کرو جس سے تمہیں آخرت میں فائدہ ہوتا ہے۔ وقدموا، اور آگے بھیجا کرو لانفسکم، اپنے آپ کے لیے،